रात का अंधेरा गांव पर मुकम्मल तौर पर छा चुका था। आसमान पर बादल बिखरे हुए थे और चांद की रोशनी धुंधली पड़ गई थी। हल्की हल्की हवा चल रही थी जो दरख्तों के पत्तों में सरसराहट पैदा कर रही थी। गांव के सभी लोग अपने घरों में दबके बैठे थे, मगर एक झोंपड़ी की खिड़की से रोशनी झांक रही थी। ये झोंपड़ी करमदीन की बेटी मरियम की थी, जो इस गांव में अकेली रहती थी। मरियम एक बहादुर लड़की थी, मगर उसकी जिंदगी हमेशा से आसान नहीं रही थी। इसके वालिदैन का इंतकाल कई साल पहले हो चुका था और उसका इकलौता भाई शहर जा बसा था। गांव के लोग तरह तरह की बातें करते थे। कुछ कहते कि मरियम बदकिस्मत है, कुछ कहते कि इसके घर पर आसिब का साया है, मगर मरियम उन बातों पर ध्यान नहीं देती थी। वो चुपी पेश रही थी जब अचानक हुआ कि एक तेज झोंके से चिराग की लो कांपने लगी। कमरे में साए अजीब अंदाज में लरजने लगे। मरियम ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। दरवाजे पर आहिस्ता आहिस्ता दस्तक हुई। कौन है? मरियम ने कदरे ऊंची आवाज में पूछा, मगर कोई जवाब न आया। उसने हिम्मत करके दरवाजा खोला। बाहर कुछ नहीं था, बस खामोशी और सिया अंधेरा। मगर जैसे ही इसने दरवाजा बंद किया, इसे लगा कि किसी ने पीछे से इसका नाम पुकारा है। मरियम। वो तेजी से पलटी, मगर वहां कोई नहीं था। अगले दिन जब मरियम कुएं से पानी भर रही थी, तो गांव की बूढ़ी औरत बीबी फातिमा उसके करीब आई और सरगोशी में बोली, बेटी, तुझे यहां अकेला नहीं रहना चाहिए। रात को दरवाजा न खोला कर, यहां कुछ है। मरियम ने हैरानी से पूछा, क्या मतलब कुछ है? बीबी फातिमा ने अर्द गिर्द नजर दौड़ाई, जैसे यकीन कर रही हो कि कोई सुन ना रहा हो। फिर बोली, यहां सदियों से एक साया है जो अकेले रहने वालों पर काबिज हो जाता है। इसे नजर ना आओ, वरना वो तुझे भी अपनी बना लेगा। इस रात मरियम ने एक अजीब ख्वाब देखा। वो खुद को एक सुनसान जंगल में खड़ी पाई। हर तरफ धुंध थी और दरख्त सियासाए की तरह लग रहे थे। अचानक धुंध में से एक कद-अवर साया नमूदार हुआ। इसकी आंखें अंगारों की मानिंद दहक रही थीं। वो मरियम के करीब आया और एक सरगोशी की, तुम मेरी हो? मरियम चीख मारकर बेदार हो गई। इसका जिस्म पसीने से भीगा हुआ था और बाहर आंधी की तेज गरज सुनाई दे रही थी। क्या यह ख्वाब था या कोई हकीकत? अगली रात मरियम खिड़की के करीब बैठी चुकी पेश रही थी। बाहर हुआ की सरसराहट थी, मगर अंदर का माहौल खामोश और गंभीर था। वो बार बार सोच रही थी कि बीबी फातिमा ने जो कहा वो हकीकत थी या महज एक दीवानी औरत की बढ़। तभी इसे महसूस हुआ जैसे कोई उसे बाहर से देख रहा है। उसने आहिस्ता से नजरें खिड़की की तरफ उठाईं और उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई। खिड़की के बाहर एक लंबा साया खड़ा था। ये कोई आम इंसान नहीं था। इसकी आंखें हल्की सी सुर्ख रोशनी में चमक रही थीं। मगर जैसे ही मरियम ने हिम्मत करके खिड़की के करीब जाकर झांकने की कोशिश की, वो साया गायब हो गया। ये वहम है मरियम, बस वहम। उसने खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की, मगर दिल की धड़कन बेकाबू हो चुकी थी। अगले दिन जब मरियम जंगल के किनारे कुएं से पानी भरने गई, तो एक अजनबी मर्द इसके करीब आया। वो एक दरवेश मालूम होता था। उमेला कुचैला लिबास, बिखरे बाल और आंखों में अजीब सी चमक। बेटी, तुझे यहां अकेले नहीं आना चाहिए, उसने परेशानी से कहा। क्यों बाबा? मरियम ने चौंक कर पूछा। ये जंगल जिन्नात की आमाजगाह है। एक जिन जो सालों से इस जमीन से जाड़ा है, वो तुझे देख चुका है, दरवेश ने सरगोशी की। मरियम का दिल धक से रह गया। कौन सा जिन? दरवेश ने जंगल के अंदर इशारा किया।
जहां दरख्तों के साए गहरे और खौफनाक लग रहे थे। वो जिसने बहुत सी लड़कियों को अपना निशाना बनाया है, और अब उसकी नजर तुझ पर है। मरियम की आंखों में खौफ उभर आया। मगर क्यों? दरवेश ने एक गहरा सांस लिया और बोला, क्योंकि ताब करम दीन की बेटी है। ये नाम सुनकर मरियम के जहन में सवालात का तूफान आ गया। इसके वालिद का इस आसिफ से क्या ताल्लुक था? बाबा, मेरे वालिद को इससे क्या वास्ता था? दरवेश ने एक लम्हे के लिए खामोशी इख्तियार की, फिर धीरे से कहा, ये कहानी बहुत पुरानी है, मगर याद रख, अगर ताब इस गांव में रही तो तुझे इस साये का सामना करना ही पड़ेगा। ये कहकर दरवेश जल्दी से वहां से चला गया, जैसे इसे मजीद कुछ कहना मुनासिब ना लगा। मरियम रात भर सोचती रही कि दरवेश की बातों में कितनी हकीकत है। क्या वाकई कोई साया इसका पीछा कर रहा था? मगर इस रात इसकी तमाम उलझनें हकीकत में बदल गईं। दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। ये पहले आहिस्ता थी, मगर फिर बहुत तेज होने लगी। कौन है? मरियम ने बुलंद आवाज में पूछा, मगर कोई जवाब न आया। उसने झांक कर देखा, मगर बाहर कोई नहीं था। मगर जैसे ही वो पलटने लगी, इसे एक सरगोशी सुनाई दी। मरियम, मैं तुम्हें देख रहा हूं। इसके रोंगटे खड़े हो गए। वो तेजी से पीछे हटी, मगर तभी खिड़की के शीशे पर किसी के पंजों के निशान उभर आए। क्या वो साया अब इसके घर में दाखिल होने वाला था? मरियम का दिल तेजी से धड़कने लगा। खिड़की के शीशे पर वो निशानात अब भी मौजूद थे, जैसे किसी ने पंजे गाड़ कर अंदर झांकने की कोशिश की हो। ये क्या हो रहा है? वो बड़बड़ाई, मगर उसका गला खुश्क हो चुका था। उसने हिम्मत जमा की और दरवाजे के करीब जाकर कान लगा दिया। बाहर मुकम्मल खामोशी थी। मगर फिर मरियम, एक सरगोशी की आवाज आई। ये आवाज इंसानी नहीं थी, जैसे किसी ने कहीं दूर खड़े होकर बुलाया हो, मगर मरियम को यकीन था कि ये सदियों पुरानी गूंज जैसी थी। वो पीछे हटी और कुरान पाक के पास जाकर बैठ गई। दिल में आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। आहिस्ता आहिस्ता दस्तक रुक गई और हुआ कि सरसराहट मध्यम होने लगी। मगर वो निशानात वो शीशे पर ऐसे ही जमे रहे। अगले दिन मरियम ने फैसला किया कि वो दरवेश की बातों की तह तक पहुंचेगी। उसने गांव की पुरानी हवेली का रुख किया, जहां कभी इसका वालिद करमदीन रहा करता था। हवेली वीरान हो चुकी थी, मगर दरवाजे की कुंडी टूटी हुई थी। वो अंदर दाखिल हुई तो हर तरफ धूल ही धूल थी। यहां कुछ है, मरियम ने खुद से कहा और कमरे खंगालने लगी। अचानक एक पुरानी अलमारी में उसे एक बोसीदा लकड़ी का संदूक मिला। संदूक का ताला जंग आलूद था, मगर किसी तरह वो इसे खोलने में कामयाब हो गई। अंदर एक बहुत पुरानी किताब रखी थी। इसकी जल्द चरमी थी और इस पर किसी नामालूम जुबान में लिखा था। ये क्या है? मरियम ने किताब खोली और उसके पहले सफ़े पर अपने वालिद करमदीन का नाम लिखा था। ये किताब आपकी थी। मरियम ने सफ़हात पलटने शुरू किए और जल्द ही इसे एहसास हुआ कि ये कोई आम किताब नहीं थी। ये जिन्नात की दुनिया के बारे में है। हर सफ़े पर मुख्तलिफ जिन्नात के नाम, इनके असरात और उनको काबू में करने के तरीके दर्ज थे। मगर एक सफ़हा सबसे ज्यादा खौफनाक था। इस पर एक जिन की तस्वीर बनी थी, जिसकी आंखें दहकते अंगारों जैसी थीं। नीचे लिखा था, ये वो साया है जो एक बार किसी को देख ले तो फिर उसे हासिल किए बगैर नहीं छोड़ता। मरियम का सांस रुक गया। ये वही अल्फाज थे जो दरवेश ने कहे थे। इसी लम्हे मरियम को याद आया कि दरवेश ने कहा था, ताब करमदीन की बेटी है, वो तुझे नहीं छोड़ेगा। क्या इसका मतलब था कि उसके वालिद का इस जिन से कोई ताल्लुक था?
کیا کرمدین نے کبھی اس جن کے ساتھ کوئی معاہدہ کیا تھا؟ اگر ایسا تھا تو پھر یہ معاہدہ ختم کیوں نہیں ہوا؟ کیا میں اس معاہدے کا اگلا شکار ہوں؟ مریم نے کانپتی ہوئی آواز میں خود سے کہا۔ رات ہو چکی تھی اور مریم نے خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا۔ وہ درویش کے پاس جانے کا سوچ رہی تھی مگر ابھی اسے ہمت نہ ہوئی۔ پھر وہی ہوا، دستک، نہایت آہستہ مگر پر اصرار دستک دروازے پر سنائی دی۔ پہلے ایک بار، پھر دوسری بار اور پھر تیسری بار۔ مریم نے ہمت کر کے دروازے کے سوراخ سے جھانکنے کی کوشش کی مگر جیسے ہی اس نے آنکھ وہاں لگائی باہر ایک سرخ آنکھ جھانک رہی تھی۔ وہ پیچھے ہٹی اور خوف سے چیخ نکلی، یہ مجھے دیکھ چکا ہے۔ مریم کا جسم سن ہو گیا، اس کے پیروں تلے زمین جیسے کھسکنے لگی، اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ کیا یہ حقیقت ہے؟ وہ تیزی سے پیچھے ہٹی اور دروازے کو زور سے بند کر دیا مگر باہر دستک اب پہلے سے زیادہ زوردار ہو چکی تھی۔ مریم، یہ سرگوشی جیسے اس کے دماغ میں گونجنے لگی۔ یہ وہی آواز تھی جو اس نے خواب میں سنی تھی۔ اچانک دروازے کے نیچے سے ایک سیاہ دھواں اندر آنے لگا۔ وہ لرز گئی مگر جیسے ہی اس نے دروازے پر دم کر کے آیت الکرسی پڑھی وہ دھواں پیچھے ہٹ گیا اور دستک یکدم رک گئی۔ باہر خاموشی چھا گئی۔ صبح ہوتے ہی مریم نے وہ پرانی کتاب دوبارہ کھولی۔ اس کے ہاتھ ابھی بھی لرز رہے تھے مگر وہ جانتی تھی کہ اسے اس راز کی تہ تک پہنچنا ہوگا۔ ایک صفحے پر اس نے جنات سے کیے جانے والے معاہدوں کے بارے میں پڑھا۔ اگر کوئی انسان کسی جن کو طاقتور بنانے کے لیے کوئی وعدہ کرے اور وہ وعدہ ادھورا رہ جائے تو جن اس کی نسل سے اپنا انتقام لیتا ہے۔ یہ پڑھ کر مریم کے اوسان خطا ہو گئے۔ کیا میرے والد نے اس جن سے کوئی وعدہ کیا تھا اور وہ وعدہ پورا نہیں ہوا؟ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ اسے اس بارے میں جاننے کے لیے درویش کے پاس جانا ہوگا۔ مریم نے ہمت کی اور جنگل کے کنارے درویش کو تلاش کرنے نکل پڑی۔ وہ درویش جو اسے پہلے ہی خبردار کر چکا تھا کہ وہ خطرے میں ہے۔ جنگل میں داخل ہوتے ہی ہوا میں ایک عجیب سی بو محسوس ہوئی جیسے کچھ جلنے کی مہک ہو۔ پرندے خاموش تھے اور درختوں کے سائے کچھ زیادہ ہی سیاہ لگ رہے تھے۔ یا اللہ، میں یہاں کیا کرنے آئی ہوں؟ اس نے دل میں سوچا۔ مگر تبھی اچانک ایک جھونپڑی نظر آئی جس کے باہر وہی درویش بیٹھا تسبیح پڑھ رہا تھا۔ بابا، مجھے سچ بتائیں، میرے والد نے اس جن سے کیا معاہدہ کیا تھا؟ مریم نے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا۔ درویش نے گہری سانس لی جیسے کوئی بڑا راز کھولنے والا ہو۔ کرمدین نے اپنی بیٹی کو جن کے حوالے کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ یہ سنتے ہی مریم کا سر چکرانے لگا۔ کیا میرے والد نے؟ مجھے اس کی آنکھوں میں بے یقینی اور خوف تھا۔ درویش نے سر ہلایا، ہاں، مگر پھر وہ ڈر گیا۔ اس نے معاہدہ توڑ دیا اور گاؤں سے بھاگنے کی کوشش کی مگر وہ جانتا تھا کہ جن اسے نہیں چھوڑے گا اور اب وہ تجھے اپنا حق سمجھتا ہے۔ رات کو مریم جب اپنی جھونپڑی میں واپس آئی تو ہر چیز بدلی ہوئی محسوس ہوئی، جیسے کوئی وہاں آ چکا ہو۔ اچانک اسے دیوار پر خون سے لکھے ہوئے الفاظ نظر آئے، میں اپنا حق لینے آیا ہوں۔ مریم کی چیخ نکل گئی۔ مریم کی چیخیں سن کر آس پاس کے لوگ جمع ہو گئے۔ سب نے خون سے لکھی ہوئی تحریر کو دیکھا اور خوفزدہ ہو گئے۔ یہ یہاں نہیں رہ سکتی، کسی نے سرگوشی میں کہا۔ یہ سایہ اس کے پیچھے ہے، ہمیں اسے گاؤں سے باہر بھیج دینا چاہیے۔ مریم کا دماغ مفلوج ہو گیا۔ یہ وہی لوگ تھے جو اسے اپنی بہن کہتے تھے مگر آج خوف نے انہیں اس کا دشمن بنا دیا تھا۔ بی بی فاطمہ آگے بڑھیں اور نرمی سے بولیں،
बेटी, तुम्हें दरवेश की बात माननी होगी। अगर ये साया वाकई तुम्हारे पीछे है तो तुम्हें किसी न किसी तरह इससे जान छुड़ानी होगी। मरियम ने आंसू भरी आंखों से सर हिलाया, मगर अंदर ही अंदर वो जानती थी ये आसान नहीं होगा। अगली सुबह वो दोबारा दरवेश की झोंपड़ी पहुंची। बाबा, मुझे बचने का रास्ता बताएं, मरियम ने बेबसी से कहा। दरवेश ने गहरी सांस ली, फिर बोला, 2 रास्ते हैं बेटी। पहला ये किताब गांव छोड़कर कहीं और चली जा ताकि वो तुझे तलाश ना कर सके, और दूसरा। दरवेश की आंखों में एक चमक उभरी, दूसरा रास्ता मुश्किल है। अगर ताव इसके साए का सामना करके उसे शिकस्त दे दे तो वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। मरियम की सांसें रुकने लगीं। मगर मैं एक आम लड़की हूं, मैं जिनका सामना कैसे कर सकती हूं? दरवेश ने एक पुरानी बोतल निकाली और बोला, यह पानी एक खास वजीफे के साथ दम किया गया है। जब वो जिन आए तो इस पर यह पानी छिड़कना। अगर तेरा दिल मजबूत हुआ तो वो भाग जाएगा। मरियम ने बोतल थाम ली, मगर दिल अब भी धड़क रहा था। क्या वो वाकई इस साए को शिकस्त दे पाएगी? वो रात आम रातों से ज्यादा भयानक थी। आसमान पर बादल छाए हुए थे और गांव पर एक गहरी खामोशी तारी थी। मरियम ने अपनी झोंपड़ी के दरवाजे को अंदर से बंद किया, मगर उसका दिल बार बार तेज धड़कने लगा। तभी एक खौफनाक सरगोशी गूंजी, मरियम, मैं आ गया हूं। दरवाजे पर आहिस्ता आहिस्ता दस्तक होने लगी। पहले एक बार, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार। अचानक दरवाजा खुद ब खुद खुलने लगा। मरियम ने बोतल को मजबूती से थाम लिया। वो लम्हा करीब आ चुका था। मरियम की आंखें खौफ से फैल गईं। दरवाजे के पार कुछ नहीं था, मगर जैसे ही इसने कदम पीछे खींचा, एक सर्द हुआ अंदर दाखिल हुई। मरियम, वही सरगोशी, जैसे कहीं करीब ही कोई खड़ा हो। अचानक कमरे में रखे चिराग की लो बेरहमी से झपकने लगी और रोशनी मद्धम हो गई। मरियम की आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा, जैसे कोई साया आहिस्ता आहिस्ता इस पर काबिज हो रहा हो। अचानक खिड़की के बाहर एक साया नमूदार हुआ। वो धीरे धीरे अंदर दाखिल हो रहा था। मरियम का जिस्म अकड़ गया। जैसे ही वो साया रोशनी में आया, उसने पहली बार उसकी मुकम्मल झलक देखी। ये एक लंबा, भयानक वजूद था। इसकी आंखें दहकते कोयलों जैसी सुर्ख थीं और उसका चेहरा धुंध में छुपा हुआ था। इसके हाथ इंसानों जैसे मगर नोकीले नाखूनों वाले थे। जिनकी सरगोशी गूंजी और मरियम की टांगें कांपने लगें। तेरे बाप ने वदा किया था, मगर वो मुकर गया। अब ताव मेरा हक है। मरियम ने कांपते हाथों से दरवेश का दिया हुआ पानी निकाला और बिस्मिल्लाह पढ़कर उसे जिन पर छिड़कने की कोशिश की, मगर जिन जोर से हंसा और एक झटके से मरियम के हाथ से पानी की बोतल गिर गई। ये चीजें मुझ पर असर नहीं करती, लड़की। तेरा वक्त खत्म हो चुका। मरियम का दिल डूबने लगा। क्या अब वाकई कोई रास्ता नहीं बचा? जिन आगे बढ़ने लगा और जैसे ही इसने हाथ बढ़ाया, मरियम बेइख्तियार पीछे हटती गई, जब तक कि वो दीवार से न जा लगी। अब कोई नहीं बचा सकता, जिन गा। मगर उसी लम्हे दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। मरियम, दरवाजा खोलो। ये दरवेश की आवाज थी। जिन पलटा, जैसे कोई मुदाखलत इसे पसंद ना आई हो। मरियम ने आखिरी हिम्मत जमा की और तेजी से जमीन पर गिरी बोतल की तरफ लपकी। इससे पहले कि जिन इसे रोक पाता, उसने पानी इस पर उछाल दिया। या अल्लाह मदद! मरियम चीखी। पानी के छींटे जिनके चेहरे पर पड़े और एक दिल दहला देने वाली चीख गूंजी। जिन ने सर उठाया
और उसकी सुर्ख आंखें एक लम्हे के लिए बुझ गईं। नहीं, ये मुमकिन नहीं। जिन की चीखों के साथ ही कमरे में भौचाल आ गया। दरवाजे और खिड़कियां जोर जोर से बजने लगी और मरियम को लगा जैसे पूरी जमीन हिल रही हो। फिर अचानक सब कुछ रुक गया। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। मरियम जमीन पर गिर चुकी थी, सांसें बेतरतीब थीं। वो लरसते हाथों से दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी। जैसे ही दरवाजा खुला, दरवेश अंदर दाखिल हुआ। उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई और फिर सर झुकाकर बोला, ये खत्म नहीं हुआ बेटी, वो वापस आएगा। मरियम ने हैरानी से दरवेश की तरफ देखा। क्या? मगर मैंने इस पर वजीफे का पानी छिड़का। दरवेश ने आहिस्ता से कहा, यह सिर्फ वक्ती तौर पर उसे कमजोर कर सकता है। अगर तो वाकई बचना चाहती है तो तुझे उसकी कहानी के मुकम्मल राज जानने होंगे। ये जिन कौन है? मेरे बाप ने इससे क्या वादा किया था? दरवेश ने कहा, ये जानने के लिए तुझे करमदीन के माजी में झांकना होगा। मरियम ने दरवेश से इल्तिजा की, बाबा, मुझे मेरे वालिद के माजी के बारे में सब कुछ बताएं। दरवेश ने एक गहरी सांस ली, जैसे कोई बहुत भारी बोझ उठाने जा रहा हो। करमदीन सिर्फ एक आम आदमी नहीं था बेटी, उसका माजी खून और गुनाह से भरा हुआ था। मरियम का दिल धड़कने लगा। क्या मतलब? दरवेश ने जमीन पर एक लकड़ी से कुछ लकीरें खींची, जैसे माजी के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रहा हो। यह किस्सा आज से 30 साल पहले का है। तेरा वालिद एक नेक आदमी था, मगर फिर उसने ताकत के लालच में एक भयानक गलती कर दी। दरवेश ने बताया कि करमदीन का एक करीबी दोस्त बाकिर शाह जिन्नात के उलूम में महारत रखता था। बाकिर शाह ने करमदीन को बताया कि अगर वो एक खास जिन की मदद हासिल करे तो वो बेपनाह ताकतवर हो सकता है। ये जिन बहुत पुराना और खतरनाक था, मगर उसके बदले में इसे एक कुर्बानी चाहिए थी। कुर्बानी? मरियम ने सरगोशी की। हाँ, करमदीन ने अपने होने वाले पहले बच्चे को जिन के हवाले करने का वादा किया था। ये सुनते ही मरियम की आंखें हैरत और खौफ से फैल गईं। यानी मैं? दरवेश ने इस बात में सर हिलाया। तो मेरे वालिद मुझे बचाने के लिए भागे थे, मगर फिर भी वो मुझे छोड़कर क्यों चले गए? दरवेश खामोश हो गया। दरवेश ने अपनी जेब से एक पुरानी चिट्ठी निकाली और मरियम के हाथ में थमा दी। ये तेरे बाप ने मेरे हवाले की थी ताकि वक्त आने पर तुझे दे दूं। मरियम के हाथ लरजने लगे। मरियम ने कांपते हाथों से खत खोला। इस पर लिखा था, बेटी, अगर ताब ये खत पढ़ रही है तो इसका मतलब है कि जिन वापस आ चुका है। मैंने तुझे बचाने के लिए सब कुछ किया, मगर मैं जानता हूं कि मेरा गुनाह कभी नहीं मिटेगा। एक आखिरी रास्ता है। ये किया है? मरियम ने तेजी से बाकी खत पढ़ने की कोशिश की, मगर आखिरी अल्फाज धुंधला गए थे। नहीं, नहीं। क्या हुआ? दरवेश ने पूछा। यहां कुछ अल्फाज मिट चुके हैं। मैं नहीं जानती कि जिनको खत्म कैसे करना है। दरवेश ने संजीदगी से कहा, तो फिर तुझे असल राज खुद खोजना होगा। मरियम सारी रात वो खत पढ़ती रही, मगर कोई सरा ना मिल सका। अगर मेरे वालिद को जिन को खत्म करने का तरीका मालूम था, तो क्या वाकई में इसे रोक सकती हूं? सुबह होते ही वो दरवेश के पास पहुंची और बोली, बाबा, मुझे मजीद कुछ बताएं। क्या मेरे वालिद ने कभी जिक्र किया था कि वो जिनको खत्म करने का तरीका कहां से जानते थे? दरवेश ने कुछ देर सोचा, फिर बोला, करमदीन अक्सर एक पुरानी वीरान हवेली का जिक्र किया करता था। वो कहता था कि वहां एक ऐसा राज छुपा है जो जिन्नात को काबू में ला सकता है। कौन सी हवेली? मरियम ने हैरत से पूछा।
یہ حویلی گاؤں سے بہت دور جنگل کے اندر ہے۔ پرانے زمانے میں وہاں ایک عالم دین رہا کرتے تھے جنہوں نے ایک خطرناک جن کو قید کر دیا تھا۔ شاید وہی علم تیرے کام آ سکے۔ مریم نے فیصلہ کیا کہ وہ اس ویران حویلی تک جائے گی، چاہے کچھ بھی ہو۔ درویش نے اسے روکنے کی کوشش کی، بیٹی، یہ خطرناک ہے۔ وہ جگہ منحوس مانی جاتی ہے اور کوئی وہاں سے زندہ واپس نہیں آیا۔ مگر میں روک نہیں سکتی۔ اگر میں نے سچ نہ جانا تو یہ جن مجھے ہمیشہ کے لیے اپنا غلام بنا لے گا۔ درویش نے ایک گہری سانس لی، پھر ایک تعویذ اس کے ہاتھ میں دیتے ہوئے بولا، یہ حفاظت کے لیے رکھ لے، مگر یاد رکھ، اگر تیرے دل میں خوف آیا تو یہ تعویذ اثر نہیں کرے گا۔ مریم نے سر ہلایا اور جنگل کی طرف چل پڑی۔ جنگل گھنا تھا اور ہر طرف ایک عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ پرندے بھی نہیں چہچہا رہے تھے، جیسے سبھی کسی نظر نہ آنے والے خطرے سے خوف زدہ ہوں۔ 2 گھنٹے کے سفر کے بعد مریم ایک بڑی ویران عمارت کے سامنے پہنچی۔ یہی وہ حویلی تھی۔ دیواروں پر دراڑیں پڑ چکی تھیں اور دروازہ زنگ آلود تھا۔ کیا واقعی یہاں کوئی علم چھپا ہے؟ مریم نے خود سے کہا، مگر پھر اسے اپنے والد کے الفاظ یاد آئے۔ یہی آخری راستہ ہے۔ اس نے ہمت جمع کی اور دروازہ کھول دیا۔ حویلی کے اندر ہر طرف دھول ہی دھول تھی۔ دیواروں پر پرانی تحریریں درج تھیں اور ہر چیز سے ویرانی ٹپک رہی تھی۔ جیسے ہی مریم آگے بڑھی، اچانک اسے اپنے ارد گرد سرگوشیاں سنائی دینے لگیں۔ یہاں مت آؤ، واپس چلی جاؤ، یہ تمہاری جگہ نہیں ہے۔ مریم کا جسم کانپنے لگا، مگر اس نے اپنے دل کو مضبوط کیا۔ میں یہاں سے خالی ہاتھ نہیں جاؤں گی۔ وہ ایک پرانے کمرے میں پہنچی جہاں ایک بڑی میز پر ایک کتاب رکھی تھی۔ یہ کوئی عام کتاب نہیں تھی، بلکہ اس پر پرانی عربی تحریر لکھی ہوئی تھی۔ یہی وہ کتاب ہو سکتی ہے جس میں جنات کو قابو میں کرنے کا علم درج ہے۔ جیسے ہی مریم نے کتاب کھولی، ایک تیز ہوا چلی اور چراغوں کی روشنی مدھم ہونے لگی۔ پہلا صفحہ کھلتے ہی ایک دھندلا سا چہرہ نمودار ہوا۔ کون ہو تم؟ ایک بھیانک آواز گونجی۔ مریم پیچھے ہٹ گئی، مگر ہمت کر کے بولی، میں کرم دین کی بیٹی ہوں اور مجھے وہ علم چاہیے جو میرے والد حاصل کرنا چاہتے تھے۔ چہرے نے قہقہا لگایا، تمہارا باپ بزدل تھا، وہ یہ علم لے کر بھی کچھ نہ کر سکا، مگر تمہارے پاس ایک موقع ہے۔ مریم کی آنکھوں میں عزم چمکنے لگا۔ مجھے وہ طریقہ بتاؤ جس سے میں جن کو ختم کر سکوں۔ مریم کی آنکھیں خوف اور تجسس سے چمک رہی تھیں۔ چہرہ دھند میں تحلیل ہو کر سرگوشی میں بولا، یہ علم طاقتور ہے، مگر ہر کوئی اسے سنبھال نہیں سکتا۔ اگر تو کمزور نکلی تو یہ علم تجھے ہی برباد کر دے گا۔ میں کسی قیمت پر ہار نہیں مانوں گی، مریم نے مضبوط لہجے میں کہا۔ اچانک کتاب کے صفحات خود بخود پلٹنے لگے، جیسے کسی غیر مرئی ہاتھ نے انہیں کھولا ہو، اور پھر ایک خاص صفحے پر آ کر وہ رک گئی۔ اس صفحے پر عربی میں درج تھا، جن کو ختم کرنے کے 3 اصول: 1 اس کا اصلی نام جاننا، 2 اسے قید کرنے والا دائرہ مکمل کرنا، 3 اسے آگ نور سے ختم کرنا۔ مریم نے گہری سانس لی۔ تو جن کو قابو کرنے کے لیے اس کا اصل نام جاننا ضروری ہے۔ چہرہ دھیرے سے ہنسا، ہاں، مگر یہ اتنا آسان نہیں۔ اگر جن کو پتہ چل گیا کہ تو اس کا نام جاننے کی کوشش کر رہی ہے، تو وہ تجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ مریم کے دل میں خوف کی ایک لہر دوڑ گئی، مگر اس نے خود کو مضبوط رکھا۔ میں اس کا نام ضرور معلوم کروں گی۔ حویلی میں موجود ہوا اچانک بوجھل ہو گئی۔ دیواروں پر سائے لرزنے لگے اور مریم کو لگا جیسے وہ اکیلی نہیں ہے۔ یہاں سے نکلنے کا وقت ہو گیا،
اس نے کتاب اپنے ساتھ رکھی اور تیزی سے باہر کی طرف بھاگی۔ جنگل میں پہنچ کر اس نے مڑ کر حویلی کو دیکھا۔ وہ جگہ اب پہلے سے بھی زیادہ تاریک لگ رہی تھی، جیسے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہو۔ اب مجھے اس کا نام معلوم کرنا ہوگا۔ جب مریم واپس گاؤں پہنچی تو پورے گاؤں میں خوف پھیلا ہوا تھا۔ کچھ لوگ گھروں سے باہر جمع تھے اور ان کے چہروں پر دہشت تھی۔ کیا ہوا؟ مریم نے ایک عورت سے پوچھا۔ کسی نے بابا درویش پر حملہ کیا ہے، عورت نے کانپتی آواز میں کہا۔ مریم کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ تیزی سے درویش کے گھر کی طرف بھاگی۔ جب وہ اندر پہنچی تو درویش خون میں لت پت زمین پر پڑا تھا، مگر ابھی زندہ تھا۔ بابا، مریم نے اس کے سر کو سہارا دیا۔ درویش نے کمزور آواز میں کہا، بیٹی، وہ آ گیا ہے۔ اس نے مجھ پر حملہ کیا کیونکہ میں نے تجھے سچ بتا دیا۔ کون؟ وہی جن۔ درویش نے سر ہلایا اور سرگوشی میں بولا، اس کا نام۔ اس کا نام؟ مگر اگلے ہی لمحے اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ مریم کا جسم سن ہو گیا۔ بابا، نہیں، مجھے اس کا نام بتائیں۔ مگر درویش بے ہوش ہو چکا تھا۔ مریم نے درویش کو آرام سے لٹایا اور خود کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ میں اسے ایسے نہیں چھوڑ سکتی۔ اگر درویش بابا جانتے تھے کہ جن کا نام کیا ہے تو شاید ان کے پاس کوئی اور سراغ بھی ہوگا۔ وہ درویش کے کمرے میں داخل ہوئی اور جلدی جلدی چیزیں دیکھنے لگی۔ پھر اچانک اسے ایک پرانی تحریر ملی۔ یہ ایک پرانا وظیفہ تھا اور اس میں ایک نام درج تھا، شمسیل۔ مریم نے حیرت سے وہ نام پڑھا۔ کیا یہ وہی جن کا اصل نام ہے؟ جیسے ہی مریم نے وہ نام بلند آواز میں کہا، پورے کمرے میں ایک طوفانی جھونکا آیا۔ چراغ بجھ گئے اور دروازے خود بخود بند ہو گئے۔ اور پھر اسے وہی سرگوشی سنائی دی جو پہلے بھی سن چکی تھی۔ تم نے میرا نام لے کر بہت بڑی غلطی کی ہے۔ مریم نے دل مضبوط کیا اور چیخی، ہاں، میں نے تیرا نام لے لیا، شمسال۔ اب تو مجھ سے چھپ نہیں سکتا۔ اچانک پورے کمرے میں ایک بھیانک قہقہا گونجا اور دیواروں پر سائے لرزنے لگے۔ اب کھیل شروع ہوا ہے، کرم دین کی بیٹی۔ مریم جان چکی تھی کہ یہ جن کتنا خطرناک ہے، مگر اب وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتی تھی۔ مجھے اسے ختم کرنا ہوگا ورنہ یہ میری جان لے لے گا۔ اس نے جلدی سے حویلی سے ملنے والی کتاب کے صفحات پلٹنے شروع کیے۔ میں نے سیکھا تھا کہ جن کو ختم کرنے کے 3 اصول ہیں۔ 1، اس کا اصلی نام جاننا، شمسال۔ 2، اسے قید کرنے والا دائرہ مکمل کرنا۔ 3، اسے آگ نور سے ختم کرنا۔ اب مجھے دائرہ بنانا ہوگا۔ رات کا وقت تھا اور گاؤں میں ہر طرف سنوٹا چھایا ہوا تھا۔ مریم نے درویش کے گھر کے صحن میں ایک بڑا دائرہ کھینچا جیسا کہ کتاب میں لکھا تھا۔ پھر اس نے سورج مکھی کے بیج، نمک اور درویش کا دیا ہوا تعویذ دائرے کے گرد رکھا۔ اب مجھے شمسال کو اس دائرے میں لانا ہوگا۔ اچانک تیز ہوا چلی اور ہر طرف دھواں سا چھا گیا۔ میں آ گیا ہوں، کرم دین کی بیٹی۔ مریم نے دیکھا، سامنے ایک لمبا سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ انگاروں کی طرح چمک رہی تھیں اور اس کے ناخن خنجر کی طرح نوکیلے تھے۔ تو مجھے شکست نہیں دے سکتی، شمسال چیخ کے بولا۔ دیکھتے ہیں۔ مریم نے ہمت دکھائی اور تعویذ اس کی طرف اچھالا، مگر جن نے زور سے قہقہا لگایا اور تعویذ جلا دیا۔ یہ بیکار چیزیں مجھ پر اثر نہیں کرتی۔ مریم گھبرا گئی، مگر پھر اسے کتاب کے آخری الفاظ یاد آئے، جن کو قابو میں لانے کے بعد اسے نور سے ختم کرنا ہوگا۔ مجھے اسے دائرے میں لانا ہوگا۔ مریم نے ایک چالاکی کی۔ وہ خوف زدہ ہونے کی اداکاری کرتے ہوئے پیچھے ہٹنے لگی،
نہیں، میں ہار گئی۔ شمسال بولا، میں نے کہا تھا کہ تو مجھ سے نہیں جیت سکتی۔ وہ تیزی سے آگے بڑھا اور جیسے ہی اس کا پہلا قدم دائرے